बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, माय ब्यूटीफुल व्यूवर्स। जो लोग मेरी अप्रिसिएशन करते हैं, मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करती हैं, मेरी प्यारी प्यारी सिस्टर्स जो मुझे कमेंट्स करती हैं, अपना फीडबैक देती हैं, उन सबको बहुत ही ज़्यादा वेलकम है मेरे चैनल के ऊपर। आज एक नए दिन में, नई सुबह में आज मैं आप लोगों के साथ अपने दिन की रूटीन भी शेयर करूंगी और बहुत सी ऐसी टिप्स आप लोगों के साथ शेयर करूंगी जो कि आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा उदास कर देती हैं, बहुत ही ज़्यादा सैड कर देती हैं। आपको ऐसे महसूस होता है कि जैसे बस आपकी दुनिया ही ख़त्म हो गई है। अब आपको यानी कि ख़ुद को आप लोग बहुत ही ज़्यादा हकीर या फिर बहुत ही बेबस महसूस करते हैं ना। काफ़ी दफ़ा ऐसे कुछ मौक़े आते हैं, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें मैं आज आप लोगों के साथ कुछ ऐसी टिप्स शेयर करूंगी कि आप लोगों ने ऐसे लोगों को जो आपको इग्नोर करे उनको आपने कैसे सीधा करना है, या फिर वो लोग जो आपसे बहुत ही ज़्यादा हसद करते हों, जेलस फील करते हों, या फिर आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा तनकीद का निशाना बनाते हो, उनके साथ आप लोगों ने कैसे बिहेव करना है या उनको कैसे सीधा करना है, उनसे कैसे बचना है, ठीक है। ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों को बताती हूँ। लेकिन मैं आपको बता दूँ कि ये मॉर्निंग का टाइम था, अभी हमने नाश्ता करना था। मेरे हस्बैंड जो है वो भिंडी लेकर आए थे, मैंने वो बना ली थी। उसके बाद मैंने बर्तन वगैरह धोए, घर को साफ़ किया, अच्छी तरह से क्लीन किया, पूरे घर को ऑर्गेनाइज़ किया, बेडरूम को ऑर्गेनाइज़ किया, अच्छी तरह से क्लीनिंग की, हर चीज़ को वेल ऑर्गेनाइज्ड करके मैंने जब रख दिया तो उसके बाद फिर मैंने जो है नाश्ता किया था। मेरे हस्बैंड जो है वो आज हमारी गली में जो है वो डेथ हुई हुई है, उधर कुल शरीफ थी और कुल शरीफ के ख़त्म के लिए वो आज घर में थे। कुल शरीफ के ख़त्म पे गए और वहाँ से वापस आए और नाश्ता करके वो चले गए, ठीक है। तो उसके बाद जो है मैंने अभी वॉइस ओवर कर रही हूँ नाश्ता करने के बाद। अच्छा ठीक है, सारी रूटीन बाकी आपको नज़र आती रहेगी। तो आप लोगों ने मुझे लाजमी से बताना है कि आप लोगों को ये टिप्स कैसी लगी जो मैं अभी आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। सबसे पहले तो आ जाते हैं उन लोगों की तरफ जो आप लोगों से बहुत ही ज़्यादा हसद करते हैं, जेलस होते हैं और आपको नीचा दिखाते हैं। ऐसे लोगों को आप लोगों ने किस तरह से कवर करना है, किस तरह आप लोगों ने उनसे यानी कि खुद को उनके ऊपर हावी करना है। आप लोगों ने बिल्कुल भी उनके नीचे नहीं लगना, यानी कि उनसे डर के या उनसे यानी कि इन्फ्लुएंस होके आप लोगों ने बिल्कुल भी ये नहीं समझना कि हाँ वही सब कुछ है, चलो जी ये हमसे जेलस होते हैं, हसद करते हैं तो हम अब इनसे थोड़ा सा डर के रहें, उनसे पीछे रहें। नहीं, आप लोगों ने खुद किस तरह से सबसे पहले तो उनको इग्नोर करना सीखना है। आप लोगों ने इग्नोर कैसे करना है, कहीं पे भी कोई गैदरिंग है या कोई भी है, जो कुछ भी है, चाहे वो आप लोगों के सामने बैठ ही रहें, ठीक है, सलाम ले लें, ठीक है। सलाम में पहल करने से वैसे भी सवाब होता है, तो आप लोग सलाम वगैरह ले लें, लेकिन उसके बाद उनका रवैया देखें कि आप लोगों के साथ वो किस तरह से, किस टोन में बात करती हैं, उनके फेस के एक्सप्रेशंस क्या हैं। आप लोग फेस के एक्सप्रेशंस को रीड करना सीखें। कहीं पे भी अगर आपको उनके चेहरे पे कुछ अकड़ाव नज़र आए, कहीं पे भी गुस्सा नज़र आए, तो आप लोगों ने फौरी तौर पे उनके साथ बिल्कुल साइलेंट रहना है, कुछ भी नहीं, आप लोगों ने कोई रिस्पॉन्ड नहीं देना, ठीक है। सिंपली आप लोगों ने उस गैदरिंग में बैठ जाना है, या फिर कहीं पे भी एक दो से ऊपर जितने भी लोग हों ना, 2 लोग भी हों, 3 भी हों, वो भी एक गैदरिंग है, ज़रूरी नहीं कि मजमा लगा हुआ हो बहुत से लोगों का। तो आप लोगों ने खामोशी से बैठ जाना है। आप लोगों ने उस इंसान को नहीं बुलाना जो आपसे जेलस होता है, हसद करता है या तनकीद का निशाना बनाता है, आप लोगों की बिला वजह इंसल्ट करता है, ठीक है। तो आप लोगों ने उसको जब इग्नोर करना है ना, तो वो खुद फिर आप लोगों के साथ बात करने के लिए वो इंसान जो है ना वो मचलेगा। यानी कि ख़वातीन जो होती हैं ना, अक्सर नंदें जो हैं वो ऐसे काम करती हैं, ठीक है। तो आप लोगों ने उनको बिल्कुल इग्नोर करना है, यानी कि उनके साथ गैर ज़रूरी बातचीत आप लोगों ने नहीं करनी। जब आप गैर ज़रूरी बातचीत नहीं करेंगी तो उनको खुद फील होगा कि हाँ ये बंदी मुझसे बात क्यों नहीं कर रही, भाई क्या हो गया मुझसे, या मैं इसको क्यों लिफ्ट नहीं करवा रही, तो ये मुझे लिफ्ट तब करवाएगी जब मैं इसके साथ बोलूँगी। जब इतना उनको समझ में आ जाएगा ना, तो फिर ना वो आपसे हसद करेंगी, ना वो आपसे जेलस होंगी और ना आपसे गैर ज़रूरी बातें करेंगी जो आपकी इंसल्ट का बायस होंगी। अगर आप उनके साथ फ्रैंक हो जाएंगी ना, ऐसे लोगों के साथ बिल्कुल भी आप लोगों ने फ्रैंक नहीं होना, जो आप लोगों से जेलसी करती हैं, हसद करती हैं, या फिर आप लोगों से बिना वजह यानी कि मजाक में ही इंसल्ट कर देती हैं। ऐसी बहुत सी ख़वातीन होती है, मैं खुद जानती हूँ, मैंने खुद देखा है, फील किया है, मैंने इस बात को सहा है। तो हो सकता है मैं आपको अपना तजर्बा ही बता रही हूँ, ये चीज़ भी तो देखें ना। अच्छा, तो आप लोग जब उसको बिल्कुल इग्नोर करेंगी ना, तो फिर उसके दिल में आपके लिए रिस्पेक्ट भी आएगी, उस कोई अहमियत भी आएगी आप लोगों की आपकी इम्पोर्टेंस है कोई, ठीक है। तो फिर इस तरह से आहिस्ता आहिस्ता आप ऐसे करेंगी ना, तो इंशाल्लाह 1 से 2 बार के अमल से ही आप लोग जो है
کافی زیادہ حد تک اپنے جو یہ مسائل ہیں نا ان سے ختم ہو جائیں گے آپ کے. ٹھیک ہے, جو ایسے لوگ ہوتے ہیں نا کہتے ہیں نا کہ لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے, تو اس طرح کے جو لوگ ہوتے ہیں جب ان کے ساتھ ایسے ہی کیا جائے تو وہ تو آپ بالکل ٹھیک ہو جاتے ہیں. تو میں بھی آپ لوگوں سے صرف یہی کہنا چاہتی ہوں کہ آپ لوگ نا غیر ضروری بات چیت کرنا ایسے لوگوں سے, حسد کرنے والی عورتوں سے, یعنی کہ عورتیں بھی ہو سکتی ہیں مرد بھی ہو سکتے ہیں, جو بھی ہوگا, یہ میں اوور آل بات کر رہی ہوں, لیکن زیادہ عورتیں ایسی ہوتی ہیں, مردوں سے تو ہمارا اتنا واسطہ ہی نہیں پڑتا. جو ہیں خواتین جو ہیں وہ خواتین کی دشمن ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا, آپ لوگوں کو ایک بات میں بتاتی ہوں, آپ کو خود ساری سمجھ آ جائے گی. آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ یہ جو ماڈلز ہوتی ہیں یا کوئی بھی یعنی کہ کوئی بھی لڑکیاں جو فیمس سیلیبریٹیز ہوتی ہیں وہ کیوں میل میک اپ آرٹسٹ سے تیار ہوتی ہیں. وہ میل میک اپ آرٹسٹ سے اس لیے تیار ہوتی ہیں کیونکہ وہ ان کے جتنے بھی 16 سنگھار کرتے ہیں نا وہ دل سے کرتے ہیں, اور وہ چاہتے ہیں کہ اس کے جتنے بھی فیس کے فیچرز ہیں نا وہ سارے پرومیننٹ ہوں اور یہ خوبصورت لگیں, تاکہ پھر یہ دوبارہ سے ہمیں ہائر بھی کریں اور اس کے علاوہ جو ہیں یہ پیاری بھی لگیں. لیکن جو فیمیلز ہوتی ہیں نا, فیمیل میک اپ آرٹسٹ, وہ کیا کرتی ہیں, وہ جیلسی اور حسد میں ان کو اتنا زیادہ پیارا نہیں لگنے دیتی کہ جتنی وہ زیادہ پیاری ہوتی ہیں, جتنے ان کے فیچرز انہینس ہو کے آ سکتے ہیں میک اپ کے ساتھ. تو یہی سارا فرق ہوتا ہے کہ مرد جو ہوتے ہیں نا, مردوں میں یہ ساری چیزیں بہت زیادہ کم ہوتی ہیں. میں خود ایک عورت ہوں, میں عورت کے خلاف بول رہی ہوں, لیکن میں ان عورتوں کے خلاف بول رہی ہوں جو واقعی ایسا کرتی ہیں. ٹھیک ہے, میں بالکل بھی اس بات میں نہیں کہ میں مردوں کا ساتھ دے رہی ہوں, میں یہ کہہ رہی ہوں کہ یہ ایک ریئلٹی ہے, جو ریئلٹی بیس بات ہے نا, میں جسٹ وہی کر رہی ہوں. تو آپ لوگوں نے بھی دیکھنا ہے, آپ نے ارد گرد میں دیکھنا ہے کون سے لوگ جو ہیں وہ آپ کو اگنور کرتی ہیں, کون سی خواتین ہیں جو آپ کے ساتھ حسد کرتی ہیں, نفرت کرتی ہیں اور آپ کے خلاف جو ہیں وہ سازشیں جو ہے رچتی ہیں یا جو کچھ بھی ہے. ٹھیک ہے, تو آپ لوگوں نے مجھے فیڈ بیک لازمی دینا ہے کہ آپ لوگوں کے ساتھ ایسا کبھی ہوا ہے یا نہیں ہوا, جو کچھ بھی میں نے آج آپ لوگوں کو ولاگ میں بتایا ہے. اچھا, میں جو ہے نا پراٹھا کھاؤں تو میرے سر میں بہت زیادہ درد ہونے لگ جاتا ہے. میں نے آج تقریباً 6 سے 7 ماہ بعد اپنا پراٹھا بنایا, آئل والا بنایا. ٹھیک ہے, تو میں بھنڈی کے ساتھ کھانے کو میرا دل کر گیا ایسے ہی, تو پھر میں نے یہ بنایا تھا. ابھی میں ناشتہ کر رہی تھی 12:30 بجے. ٹھیک ہے, باقی سارا کام جو آپ لوگوں نے میرے ولاگ میں اس سے پہلے دیکھا وہ سارے کا سارا تھا, مارننگ روٹین تھی, سارے کام کیے تھے میں نے, اور اس کے بعد میں نے ابھی ناشتہ کیا تھا. ٹھیک ہے, اس سے پہلے میں نے صرف اور صرف چائے پی ہوئی تھی. تو یہ پراٹھا جو ہے میں بہت چھوٹا کھاتی ہوں, لیکن بلکہ کھاتی نہیں ہوں. جب کھاتی تھی تو بہت چھوٹا کھاتی تھی. ابھی تو 6-7 مہینے کے بعد میں نے یہ پراٹھا جو ہے وہ بنایا ہے, آئل کا بنایا ہے. تو آپ لوگوں نے مجھے بتانا ہے کہ آپ لوگوں کو میری آج کی جو باتیں میں نے بتائی ہیں آپ لوگوں کو کیسی لگی ہیں, اور کچن کلیننگ کی, ہوم آرگنائزنگ کی, ہوم کلیننگ کی, جو بھی میں نے آج ویڈیو آپ کو دکھائی ہے ولاگ میں, جو کچھ بھی آپ لوگوں نے سارے کام کرتے ہوئے مجھے دیکھا ہے وہ کیسا لگا آپ لوگوں کو. آپ لوگوں نے لازمی مجھے بتانا ہے. آپ لوگ جب فیڈ بیک دیتی ہیں نا مجھے مزید موٹیویشن ملتی ہے, اور میں آپ لوگوں کے لیے مزید اچھے سے اچھے ولاگس جو ہیں وہ لانے کی کوشش کرتی ہوں, اور کوشش کرتی ہوں کہ آپ کے لوگوں کے ساتھ بہت ہی اچھے کچھ ایسے امپورٹنٹ ٹاپکس جو ہیں وہ شیئر کروں جو کہ آپ لوگوں کی زندگی کو آسان بنائیں اور آپ لوگوں کی مشکلات جو ہیں وہ کم کریں. اگر چینل پہ فرسٹ ٹائم ہے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا, ویڈیو کو بھی لائک کیجیے گا.